एपिसोड 4। वो छोटी लेकिन मजबूत लांच लहरों के दोष पर उछलती हुई चली जा रही थी। उसके अर्शे पर दावर और अब्दुल खड़े थे। उन दोनों ने नीली पतलूनें और सफ़ेद कमीजें पहन रखी थी। अब्दुल के हाथ में दूरबीन थी। दोनों ने पी कैप पहन रखे थे। वो दोनों ही इस वक्त ऐसे सैयाह मालूम हो रहे थे जो समंदर की सैर को निकले हों। लांच चलाने वाला एक और आदमी था। उसको अब्दुल अपने साथ लाया था। वो उस वक्त लांच के इंजन के पास पहिए को संभाले खड़ा था। कालू नाम था उसका। कालू के बारे में ये मशहूर था कि वो समंदर से इस तरह वाकिफ है जैसे कोई अपने हाथ की लकीरों से हुआ करता है। इस एक खूबी के अलावा उसमें यह खूबी थी कि वो बहुत जीदार था। अपनी बात से पीछे हटना नहीं जानता था। चाकू से लेकर तोप तक चला लिया करता था। कालू के अलावा इस लांच पर एक और आदमी भी था जिसका नाम गोपी था। उसकी फितरत भी कालू से मुख्तलिफ नहीं थी, लेकिन उसमें एक खूबी यह थी कि उसका निशाना गजब का था। वो इस वक्त लांच के निचले हिस्से में एक गन लिए चौकस बैठा था। रुस्तम ने अपने वादे के मुताबिक 5 लाख रुपए उसी रात भिजवा दिए थे। ये रुपए उसका एक आदमी लेकर आया था। दावर ने रुस्तम को बंबई के एक होटल का पता दे दिया था। यहाँ वो आदमी ब्रीफ केस लेकर आया और उसने वो ब्रीफ केस दावर के हवाले किया और एक लफ्ज कहे सुने बगैर वापस हो गया। दावर ने जब इस मुहिम के बारे में अब्दुल को बताया तो जबकि अब्दुल ने खाने पीने का ढेर सारा सामान फराहम कर लिया था, वो खुशी से उछल पड़ा। वाह उस्ताद, अपन का हार्ट बढ़ गया है। ऐसा काम पहले काहे को नहीं किया। अब 5 लाख में जानी वॉकर का कितना बोतल आएगा। देख अब्दुल, ये पैसा शराब पीने के वास्ते नहीं है, इसमें बहुत से काम करने को है। फिर भी थोड़ा बहुत स्टॉक तो होएगा ना बॉस, वरना मजा क्या आएगा। बस खाली पी ली जाओ और वापस आ जाओ। अच्छा, बूम मत मचाओ, ले लेना बोतलें भी, पर पहले आदमियों का बंदोबस्त करो। फिर अब्दुल ही कालू और गोपी को ढूंढ कर लाया था। ये पहला मौका था कि दावर इस तरह बाकायदा मनसूबाबंदी के जरिए कोई काम करने वाला था, वरना अब तक उसने जो कुछ किया तन्हा ही किया था। वो दोनों दावर को बहुत अच्छी तरह जानते थे, उससे खौफजदा थे और उनके लिए ये एक एजाज़ की बात थी कि उन्हें दावर के साथ काम करने का मौका मिल रहा था। रातों रात ही असलहे का बंदोबस्त कर लिया गया था। ये कालू ही की तजवीज़ थी कि बम्बई से गोवा तक का सफ़र लॉन्च के ज़रिए किया जाए, क्योंकि उसके ख्याल के मुताबिक इस तरह गोवा में कुछ दिन ठहर कर और उस जजीरे के बारे में मालूमात हासिल करके इस लॉन्च से ही वहाँ तक जाया जा सकता था। कि लॉन्च गोया उनका हेडक्वार्टर होने वाली थी। कालू अपने साथ समंदरी नक्शे भी लेता आया था। उसका कहना था कि बम्बई से गोवा तक चुके हिंदुस्तान का साहिल ही है, इसलिए आने जाने में कोई रुकावट नहीं होगी। कालू की यह तजवीज़ पसंद कर ली गई। असलहों की खरीदारी के लिए गोपी को भेजा गया था, जबकि लॉन्च का सौदा करने कालू गया था। अब्दुल के ज़िम्मे खाने पीने के सामान की फरहमी थी, जबकि दावर अपने तरीक़ाकार पर गौर करने लगा था। अभी तक उसके जहन में कोई बात नहीं थी, लेकिन वो जानता था कि जब वो उस जजीरे पर पहुंच जाएगा तो फिर कोई ना कोई रास्ता निकल ही आएगा। उसके साथ हमेशा से यही होता आया था। उसका कहना था कि वक्त पर जो सूझ जाए बस वही कर लेना चाहिए। सुबह होते होते हर एक चीज़ का बंदोबस्त हो गया। गोपी ने असलहों के ढेर लगा दिए। कालू एक छोटी लेकिन मजबूत लांच खरीद कर लाया और अब उनका सफ़र गोवा की तरफ जारी था। तेज़ रफ्तार लांच अपने अक़ब में पानी के झाग उड़ाती हुई दौड़ी चली जा रही थी। ये लोग दूसरी शाम को अपने सफ़र पर रवाना हो गए थे। रात भर के सफ़र में किसी ने उनसे तारुज़ नहीं किया। उनके बराबर से कई लांचें और बहरी पुलिस के मोटर बोट गुजरे, लेकिन उन्होंने इस लांच की तरफ ध्यान नहीं दिया जिसका नाम तक कालू ने कोबरा रखा था। कोबरा दावर ही का दूसरा नाम था। ज़ेर ज़मीन दुनिया के लोग उसे दोनों नामों से जानते थे। दावर को जहाँ अपनी दहशत फैलानी होती वहाँ वो अपना ये लक़ब बता दिया करता। इसके बाद उस मकाम पर सनसनी फैल जाती। करीबी जानने वाले उसे दावर कहकर बुलाते, जबकि दूसरों के लिए वो कोबरा था। दावर जिस वक्त मुंबई की जेटी पर अब्दुल के साथ पहुंचा तो उस लांच पर कोबरा रिक्खा देखकर बुरी तरह चौंका। उसे नहीं मालूम था कि यह हरकत कालू की है। क्या इस लांच का नाम कोबरा है अब्दुल? नहीं उस्ताद, इसका नाम तो सीता है, लेकिन अपना कालू भाई है ना, ये जानता कि तुम कोबरा है, इसी वास्ते इसने इस पर कोबरा लिखवा दिया। देखो कैसा लिखा है ना जोरदार। मैं तो बोलता हूँ कि ये कालू बड़े काम का आदमी है। दावर की पेशानी पर बल पड़ गए। उसे बहुत सी बातें याद आ रही थी। उसे याद आ रहा था कि वो दावर था, लेकिन कोबरा नहीं था। उसे खुद नहीं मालूम था कि वो कोबरा क्यों है। बस होश संभालते उसने देखा था कि उसके दाएं बाजू पर कोबरा बना हुआ था। ये कोबरा उसके बाजू पर बाकायदा गहरे स्याह रंग से इस तरह खुदा हुआ था कि जब कभी वो अपनी आस्तीन ऊपर करता तो देखने वाले दूर से ही इस निशान को देख लिया करते थे। दावर ने इस बात पर कालू से कोई एतराज़ नहीं किया। कालू ने यह उसकी खुशनुदी के लिए किया था। ज़रा देखना उस्ताद, वो कुछ दिखाई दे रहा है बहुत दूर। अब्दुल ने आवाज़ लगाई। दावर ने उसके हाथ से दूरबीन लेकर आंखों से लगाई। उस वक्त सुबह हो चली थी, इसलिए दूर दूर तक का मंजर दिखाई दे रहा था।
ان کے سروں کے اوپر سے کئی پرندے بھی پرواز کرتے گزرتے جا رہے تھے، جو اس بات کی علامت تھا کہ ساحل قریب آتا جا رہا ہے۔ یہ مہانگر ہے استاد، میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں، کالو نے آواز لگائی۔ ابھی صرف ایک سبز سی لکیر دکھائی دے رہی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مہانگر بہت سرسبز تھا، اور یہ لکیر بتا رہی تھی کہ ساحل کے کنارے بہت سے درخت بھی موجود تھے۔ ان کی لانچ جیسے جیسے آگے بڑھتی رہی، ساحل کے مناظر واضح ہوتے چلے گئے۔ اب داور کو پام اور ناریل کے اونچے اونچے درختوں کے علاوہ چھوٹے چھوٹے کاٹیج جیسے مکانات بھی دکھائی دے رہے تھے۔ ان کاٹیجوں کے عقب میں بھی کچھ عمارتوں کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ اس مہانگر میں تو اچھی خاصی آبادی ہے استاد، زیادہ تر عیسائی آباد ہے، یہ گوا کا ہی ایک حصہ ہے۔ عبدل جزیرہ نظر آنے کی خوشی میں نیچے جا کر ایک بوتل لے آیا اور بوتل کو منہ سے لگا کر گھونٹ گھونٹ پینے لگا۔ بوتلوں کا انتظام اس نے داور کے منع کرنے کے باوجود کیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ دو چیزوں کو وہ کبھی نہیں چھوڑ سکتا، ایک داور استاد اور دوسری بوتل۔ اگر یہ دونوں ساتھ ہو تو زندگی میں مزہ آ جاتا ہے، اور اگر ان میں سے کوئی بھی کم ہو جائے تو جینے کو دل نہیں چاہتا۔ اس وقت یہ دونوں ہی چیزیں اس کے ساتھ تھیں۔ داور سامنے تھا اور بوتل ہاتھ میں تھی۔ زندگی اس کے لیے بہت حسین ہو گئی تھی۔ اس نے ترنگ میں آ کر زور زور سے گانا گانا شروع کر دیا۔ اس کی بھونڈی آواز دور تک لہراتی چلی گئی۔ بند کرو اپنا یہ گانا، ایک لانچ ہمارے پیچھے آ رہی ہے۔ کالو نے اسے جھڑکا۔ داور نے مڑ کر دیکھا۔ ایک چھوٹی لیکن تیز رفتار لانچ بڑی تیزی سے کوبرا کی طرف بڑھتی چلی آ رہی تھی۔ اس کا فاصلہ لمحہ بلمحہ کم ہوتا جا رہا تھا۔ عبدل جلدی سے ہاتھ میں رکھی ہوئی بوتل نیچے رکھ کر آ گیا۔ اس نے گوپی کو ہوشیار رہنے کی تاکید کر دی، جبکہ داور نے اپنی دوربین ایک طرف رکھی اور آنے والی لانچ کے استقبال کے لیے تیار ہو گیا۔ کالو بدستور پہیے پر جھکا رہا۔ اس نے اپنے تاثرات میں کوئی تبدیلی نہیں آنے دی۔ وہ چھوٹی لانچ لہروں کے دوش پر اچھلتی کودتی ہوئی کوبرا کے قریب آ گئی۔ اس میں 3 آدمی تھے، تینوں ہی نوجوان اور طاقتور معلوم ہوتے تھے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں دوربین تھی، جبکہ 2 نے بندوقیں اٹھا رکھی تھی، لیکن ان بندوقوں کا رخ لانچ کی طرف تھا۔ وہ لانچ کو کوبرا کے پہلو میں آ کر برابر برابر چلانے لگے۔ کچھ دور کے بعد ان میں سے دوربین والے شخص نے دونوں ہاتھوں کو اپنے منہ کے قریب کر کے ایک بھونپو سا بنایا اور زور سے بولتے ہوئے کہا، کیا تم راستہ بھول گئے ہو؟ کہاں جانا ہے تمہیں؟ اس سے پہلے کہ داور اس کے سوالوں کا جواب دے، عبدل بول پڑا، اپن راستہ کبھی نہیں بھولتا بھائی، راستہ اپن کو بھول جاتا ہے۔ جب سڑک پر چلتے ہیں تو کسی دوسری کھولی میں گھس جاتے ہیں، اور جب سمندر میں ہوتے ہیں تو کسی اور طرف جا نکلتے ہیں۔ سالہ زندگی میں یہی سب ہوتا رہتا ہے۔ عبدل کی بات سن کر وہ تینوں ہنس پڑے۔ ماحول کا تناؤ اچانک ختم ہو گیا۔ اگر تم لوگ مہانگر کی طرف جا رہے ہو تو بہت ہوشیار رہنا، سمندر میں خطرناک چٹانیں چھپی ہوئی ہیں، اوپر سے دکھائی بھی نہیں دیتی، لیکن بڑی بڑی لانچیں تباہ ہو جاتی ہیں، پہلے اچھی طرح دیکھ بھال لینا۔ تمہارا بہت بہت دھنیہ واد بھائی، داور نے ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا۔ ویسے اپنے ساتھ جو آدمی ہے وہ سمندر کی ہر چٹان کو جانتا ہے، تم نے ہمیں آگاہ کر دیا، تمہاری مہربانی، اس نے کالو کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ اس آدمی نے ہاتھ ہلایا اور وہ چھوٹی لانچ تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ آگے جا کر اس نے ایک لمبا چکر کاٹا اور پھر اسی طرف مڑ گئی جہاں سے آئی تھی۔ وہ تینوں حیرت سے اس کی طرف دیکھتے رہے۔ اس دوران گوپی بھی اوپر آ گیا تھا۔ اس نے بندوق نیچے ہی رکھ دی تھی۔ یہ کون لوگ تھے استاد؟ عبدل نے داور سے پوچھا۔ اپنے کو کیا معلوم بابا، آگے چل کر شاید کچھ معلوم ہو جائے، داور نے لاپرواہی سے کہا۔ وہ جزیرہ اب اور قریب آ گیا تھا۔ اب ساحل کے ساتھ ساتھ بنی ہوئی سیاہ سڑک پر آدمی بھی چلتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ کالو نے ٹھیک ہی کہا تھا، اس جزیرے پر اچھی خاصی آبادی تھی۔ کالو جانتا تھا کہ مہانگر میں پوشیدہ چٹانیں کہاں کہاں ہیں، اس لیے وہ بڑی احتیاط سے لانچ چلاتا ہوا جزیرے کے ساحل تک لے آیا۔ ساحل پر بے شمار چھوٹی بڑی لانچیں کھڑی تھیں، ایسا لگتا تھا جیسے لانچوں کی نمائش لگائی گئی ہو۔ یہ اتنی لانچیں یہاں کیوں ہیں؟ داور نے کالو سے پوچھا۔ کچھ کہہ نہیں سکتا استاد، میں یہاں ایک بار بہت پہلے آیا تھا، اب نہ جانے اس جزیرے کی صورتحال کیا ہو گئی ہے۔ ویسے میں نے لانچوں کا رش اتنا پہلے کبھی نہیں دیکھا، ایسا لگتا ہے جیسے دور دراز سے لوگ اس جزیرے کی طرف آئے ہوں۔ وہ لانچ پھر ہمارے پیچھے استاد، کہو تو کچھ کروں؟ گوپی بولا، نہیں ابھی نہیں، نظر انداز کرو انہیں۔ داور نے سختی سے انکار کر دیا۔ وہ لوگ جزیرے کی طرف دیکھنے لگے جو اب ان کے بہت قریب آ گیا تھا۔ کالو نے ایک طویل چکر لگا کر اپنی لانچ بھی ایک طرف کھڑی کر لی۔ وہ چھوٹی لانچ اب پھر ان کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے وہ لوگ بے مقصدی سمندر میں گشت کرتے پھر رہے ہوں۔ انجن بند کر کے وہ تینوں نیچے بنے ہوئے کمرے میں آ گئے، جہاں ان لوگوں نے کھانے پینے کا سامان اور اسلحہ ڈھیر کر رکھا تھا۔ یہ کالو کی ہوشیاری تھی کہ اسلحہ اس طرح چھپا دیا گیا تھا کہ تلاش کے باوجود ان کے ملنے کا امکان نہیں تھا۔ اس کمرے میں ایک بستر تھا، اور بستر کے برابر میں ایک میز اور 2 کرسیاں بھی رکھی تھیں۔ کالو نے اپنے ساتھ لایا ہوا بڑا نقشہ
मेज पर फैला दिया। ये देखो उस्ताद, हम यहाँ पहुंच चुके हैं और हमें यहाँ से गालाम की तरफ जाना है। उसने नक्शे पर एक जगह उंगली रखी। ये गालाम किस चिड़िया का नाम है उस्ताद? अब्दुल ने कहा। ये वही जजीरा है जहाँ पेड्रो ने अपना शानदार जुआ खाना बनाया है। दावर ने जवाब दिया। उस्ताद जरा ये देखो। कालू का लहजा पुरजोश हो गया। यहाँ से गालाम बहुत करीब है, यूं समझ लो कि सिर्फ 20 मील के फासले पर है और रास्ते में कोई रुकावट भी नहीं है। हम चाहें तो इस जजीरे में रुककर गालाम के जुआ खाने पर हमला कर सकते हैं। ये तो बड़ी अच्छी बात बताई तुमने। इसका मतलब ये हुआ कि अब हमें गोवा जाने की भी ज़रूरत नहीं है। कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि गोवा जाने में बखेड़े भी हो सकते हैं। और मेरा विचार है कि यहाँ ऐसी कोई बात नहीं होगी। हो सकता है कि यहाँ हमें कोई ऐसा आदमी मिल जाए जो गालाम से वाकिफ़ हो। हम उसकी सहायता से गालाम का नक्शा बनवा सकते हैं। ये एक बड़ा काम है और मैं चाहता हूँ कि उस जजीरे की पूरी तफसील मेरे पास हो। ऐसे आदमी ज़रूर मिल जाएंगे। गोपी ने कहा। मेरा एक दोस्त था पीटर, वो पहले बम्बई में रहता था, फिर उसके खिलाफ एक केस बना और वो भागकर गालाम की तरफ आ गया। ये बहुत दिनों की बात है, हो सकता है वो अब भी यहीं हो। पीटर तो बहुत से लोगों का नाम होता है प्यारे, उसे तलाश कैसे करेंगे? वो बहुत अच्छा गाता उस्ताद, गाने वाला कभी अपनी फितरत से नहीं फिर सकता। वो महानगर में भी कहीं ना कहीं गा ही रहा होगा। कालू बोला। हाँ, ये एक आसान पता है। आओ उस्ताद, आप सब लोग ज़रा महानगर को तो देख लें, इसका मुखड़ा कैसा है। अब्दुल ने हंसकर कहा। वो चारों कैबिन से अर्शे पर आ गए, लेकिन अभी उन्होंने लांच से उतरने के लिए कदम बढ़ाए थे कि लांच के दोनों पहलुओं से दो बड़ी बड़ी लांचें सामने आ गईं। उन दोनों लांचों पर पुलिस वाले खड़े थे। उनमें से हर एक मुसल्ला था। उन्होंने अपनी बंदूकों के रुख उन्हीं की तरफ कर रखे थे। हाथ ऊपर उठा दो तुम लोग। क्यों? हाथ क्यों ऊपर उठा दे? हम शरीफ लोग हैं, क्या किया हमने? तुम लोग अपने साथ असलहा लेकर आए हो, उसी ऑफिसर ने कहा। फिर उसने अपने आदमियों की तरफ देखा। चलो गिरफ्तार कर लो इन्हें। पुलिस वाले उन लोगों की तरफ बढ़े और दावर दोनों हाथ उठाकर खड़ा हो गया। उसने अपने दांतों को इतनी जोर से भींच लिया कि उसके गालों की हड्डियां तक उभर आईं। उसने अपने चेहरे पर बेकरारी के तासुरात लाते हुए कहा। काय को लफड़ा डालता जमादार साहब, अपन शरीफ आदमी है। जब अपन बोल दिया कि अपन का लांच में कोई मारा मारी का सामान नहीं, तो समझो नहीं है। साला अपन ने आखा जिंदगी पिस्तौल बंदूक का शक्ल तक नहीं देखा। तुम झूठ बोलते हो, हमें तलाशी लेनी होगी, अभी सब कुछ मालूम हो जाएगा। तलाशी शौक से लो भाई बाप, परंतु इससे पहले अपन का एक बात सुन लो, दावर ने धीमी आवाज में कहा। अपन इधर तुमको अक्खा सिचुएशन समझा देगा, माँ कसम, अपन तुमको सब कुछ बता देगा। क्या? पुलिस अफसर उसकी बात सुनकर कश्मकश में मुब्तला हो गया। दूसरे पुलिस वालों के बढ़ते कदम भी रुक गए। वो सब अपने अफसर के रद्द अमल का इंतजार कर रहे थे। ठीक है, मैं आता हूँ तुम्हारे पास, लेकिन कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अपन का टाइम काय को खोटी करता है जमादार साहब, अपन खाली पीली गड़बड़ नहीं करता, फिर ये अपन का मुल्क भी नहीं है। दावर ने इतना कहकर अपने दोनों हाथ नीचे गिरा दिए। अफसर दावर के पास आकर खड़ा हो गया। हाँ बताओ, क्या बात है, सच सच बताना। पुलिस ऑफिसर के करीब पहुंचते दावर ने अपना लबो लहजा तब्दील कर लिया और बम्बई भाषा को छोड़कर खालिस उर्दू में धीमी आवाज में बोला। इंस्पेक्टर साहब, मैं आपसे कोई बात नहीं छुपाऊंगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आपके ताउन के बगैर मैं अपना काम पाया तकमील तक नहीं पहुँचा सकता। मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ जनाब। अगर आपने हमें पकड़कर आला हुक्काम के हवाले कर दिया तो आपको क्या मिलेगा? एक तारीफी सनद और 1500 नकद। लेकिन उससे आपका क्या बनेगा? महंगाई दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और मैं जानता हूँ कि पुलिस वालों को बहुत कम पगार दी जाती है। आपकी तरह हमारे भी छोटे छोटे बच्चे इंस्पेक्टर साहब। अगर हम एक दूसरे से ताउन करें तो हमारे बहुत से मसले हल हो सकते हैं। हम खतरनाक मुजरिम नहीं हैं, बस ज़रा हेरा फेरी का धंधा करते हैं, यानी इधर का माल उधर और उधर का माल इधर। हम बम्बई से असलहा थोड़ी लाए हैं। इस इलाके के एक बड़े से आदमी ने हमें ऑर्डर दिया था। वो आज हमें 50,000 रुपये देकर अपना माल ले जाएगा। 50,000 में मेरा मुनाफा 20,000 है, जो हम 50-50 कर लेंगे। 10 आपके और 10 हमारे। दावर ने सब कुछ इतने एतमाद और यकीन से कहा कि पुलिस वाला एक बार फिर कश्मकश में मुब्तला हो गया। उसे सोचते देखकर दावर के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। वो समझ गया कि लोहा गर्म हो गया है, बस एक आखिरी ज़रब की ज़रूरत है। क्या सोच रहे हैं इंस्पेक्टर साहब? ये माल आज रात ही कहीं चला जाएगा, यहाँ नहीं रहेगा। महानगर में किसी किस्म की गड़बड़ नहीं होगी। आपके और हमारे मामले की किसी को कानो कान खबर तक नहीं होगी। मैंने तो आपके फ़ायदे की बात की है, आगे आपकी मर्जी। वैसे मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जो फैसला करना है सोच समझ कर करें, क्योंकि मेरे पीछे बड़े लंबे हाथ हैं, वो आपको चैन से नहीं रहने देंगे। पुलिस ऑफिसर होठों पर जुबान फेरने लगा। दावर की पेशकश ने उसे उलझा दिया था।
بالآخر اس نے سرگوشی کی، 10 سے کام نہیں چلے گا، کچھ بڑھانا ہوگا۔ تو آپ کو بھی ہوا لگ گئی؟ چلیے 2 اور صحیح، 12، اب تو ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، لیکن مجھے تلاشی ضرور لینی ہوگی ورنہ یہ لوگ اوپر رپورٹ بھیج دیں گے۔ شوق سے تلاشی لے جناب، میں جانتا ہوں آپ کو خانہ پوری تو کرنی ہی پڑے گی، بس آپ اکیلے نیچے کیبن میں جائیں اور گھوم پھر کر واپس آ جائیں۔ اور رقم کب ملے گی مجھے؟ انسپیکٹر نے اسے مشکوک انداز میں گھورا۔ اب میں سب کے سامنے تو رقم نہیں دے سکتا نا جناب، شام کو آ کر اپنا حصہ لے جائیے گا، مگر ہماری لائن کلیئر ہونی چاہیے۔ ایسا ہی ہوگا۔ انسپیکٹر نے سرگوشی کی، پھر وہ آواز بلند کر کے بولا، نہیں تم ساتھ نہیں چلو گے، میں خود جا رہا ہوں تلاشی لینے۔ جاؤ مائی باپ جاؤ، اپن کا مغز مت خراب کرو۔ داور نے بھی بلند آواز میں لب و لہجہ بدل کر کہا، تم لوگ ان لوگوں پر نگاہ رکھنا۔ آفیسر نے اپنے ماتحتوں کو ہدایت دی اور خود سیڑھیاں اترتا نیچے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد داور نے عبدل کی طرف دیکھ کر اپنی آنکھ دبا دی۔ عبدل گہرا سانس لے کر عجیب انداز میں منہ چلاتا ہوا دوسری طرف دیکھنے لگا۔ کالو اور گوپی بھی عبدل کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ پولیس کی بے وقت آمد نے انہیں تھوڑا سا پریشان کر دیا تھا، لیکن اب داور کو مطمئن دیکھ کر وہ بھی مطمئن تھے۔ پولیس آفیسر کچھ ہی دیر بعد جھلائے ہوئے انداز میں اوپر آ گیا۔ وہ اپنا کردار بڑی خوبی سے ادا کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، اس سمے تو کچھ نہیں ملا، لیکن تم لوگوں پر گہری نگاہ رکھی جائے گی۔ وہ داور کے پاس آ کر بولا، جناب ایک بات تو بتائیں مجھے۔ داور نے دھیرے سے کہا، کون سی بات؟ آپ کو کس نے بتایا کہ اس لانچ میں کچھ ہیرا پھیری کا مال ہے؟ کسی نے نہیں، کچھ دنوں سے ہم لوگوں نے یہی طریقہ اپنا رکھا ہے، جو بھی لانچ آتی ہے آ کر اسے گھیر لیتے ہیں، اگر ان کے پاس مال ہوتا ہے تو پکڑا جاتا ہے، اور اگر نہیں ہوتا تو معذرت کر کے واپس لوٹ جاتے ہیں۔ دھت تیرے کی، آپ بہت ذہین پولیس آفیسر ہیں جناب، جواب نہیں آپ کی ہوشیاری کا۔ اچھا آپ تشریف لے جائیے، شام کو آئیے گا۔ پولیس کے جانے کے بعد وہ تینوں جلدی سے داور کے پاس آ گئے۔ داور نے انہیں ساری صورتحال بتا دی۔ ارے باپ رے، اب 12,000 کہاں سے دو گے استاد؟ عبدل نے کہا، یہ تو شام کو ہی پتا چلے گا عبدل، ابھی تو تم لوگ مہانگر کی سیر کرنے جاؤ، جب تک میں آرام کرتا ہوں۔ آ کر بتانا کیا معاملہ ہے، کیسا جزیرہ ہے، کتنے لوگ رہتے ہیں، پوری خبر لے کر آنا۔ داور کے کہنے پر وہ تینوں لانچ سے اتر کر ساحل کی بھیڑ میں گم ہو گئے۔ وہ سب خالی ہاتھ ہی گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد داور نیچے کیبن میں آ گیا۔ وہ حقیقتاً آرام ہی کرنا چاہتا تھا اور اسے اس نقشے کا جائزہ بھی لینا تھا جو کالو نے فراہم کیا تھا۔ اس نے نقشہ اپنے سامنے پھیلا لیا۔ نقشے کے مطابق گالام اچھا خاصا بڑا جزیرہ تھا۔ کسی زمانے میں وہ جزیرہ جنگلی جانوروں اور درختوں کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ کشتی راں اس طرف جاتے ہوئے خوف کھایا کرتے تھے، لیکن اب وہ اچھا خاصا آباد تھا اور اس کی رونق کی اصل وجہ پیٹروگنزا کا جوا خانہ تھا۔ جب سے جوا خانہ قائم ہوا تھا اس وقت سے یہاں رونق رہنے لگی تھی۔ وہ جوا خانہ دراصل ایک بڑی قلعہ نما عمارت کا نام تھا، جس کے اندر بے شمار کمرے اور ہال وغیرہ بنے تھے۔ اس پورے جزیرے پر ایک طرح سے پیٹروگنزا کی حکمرانی ہی تھی۔ گالام تک جانے کے لیے ایک صاف ساحل تھا اور آمد و رفت اس ساحل کے ذریعے ہوا کرتی تھی، جبکہ 3 اطراف میں اونچی اونچی چٹانیں بنی تھیں اور ان چٹانوں کو عبور کر کے جزیرے میں داخل ہونا بظاہر ناممکن تھا۔ لیکن داور نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ جزیرے میں داخل ہونے کے لیے چٹانی ساحل پر ہی قسمت آزمائی کرے گا۔ یہ فیصلہ کر لینے کے بعد اس نے نقشہ لپیٹ کر ایک طرف رکھا اور آرام کرنے لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ گہری نیند سو رہا تھا۔ اس کی آنکھ ان تینوں کی واپسی پر کھلی۔ وہ مہانگر کی سیر سے واپس آ چکے تھے۔ گوپی اور کالو تو بہت پرجوش تھے، جبکہ عبدل نسبتاً خاموش تھا۔ اب تیرے سنگ کیا لفڑا ہو گیا گنگا رام؟ تو کیوں منہ لٹکائے کھڑا ہے؟ بول سالے۔ آپن سالہ کیا بولیں گا استاد؟ تقدیر کا پھنسانا کس کو جا کر سنائیں گا؟ ایک دم کنڈم جگہ استاد، سالہ ادھر کا دارو بھی ایک دم بوگس ہے۔ ابے او شرابی کی اولاد، تم سالہ اکھا ٹائم دارو ہی بانگتا رہتا ہے، اور سالہ ادھر لانچ میں فارن کی دارو کا جو سٹاک پڑے ہے وہ سالہ تمہارا باپ پیئیں گا کیا؟ عبدل نے بات سن کر اپنے دانت نکال دیے۔ ہم لوگوں نے بہت کچھ معلوم کر لیا استاد، گوپی نے کہا۔ پہلی بات تو یہ کہ ادھر ساحل پر جتنی لانچیں کھڑی ہوئی نا، وہ سب کی سب ان لوگوں کی ہیں جو گالام میں جوا کھیلنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ مہانگر ان لوگوں کے لیے ریسٹ ہاؤس کا کام دیتا ہے۔ وہ لوگ ہندوستان بھر سے یہاں آ کر جمع ہوتے ہیں، پھر انہیں گالام پر جانے کے لیے ٹوکن دیا جاتا ہے۔ یہ ٹوکن پیڈرو کے مقامی آدمی دیا کرتے ہیں۔ واہ، یہ تو بہت ایون بندوبست کر رکھا اس نے۔ ہاں استاد، کالو بولا۔ ایک بات یہ ہے کہ ہر ایک کو گالام تک جانے کے لیے ٹوکن ہی نہیں دیا جاتا۔ یہ لوگ اسامی دیکھ کر اور بھروسے کے آدمی کو ٹوکن دیا کرتے ہیں۔ مگر گھوچو، یہ لوگ ملیں گے کہاں؟ میرا مطلب ہے ٹوکن لینے کے لیے ہم ان کے پاس جائیں گے کیسے؟ ان کے پاس جانے کی کسی کو ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ وہ لوگ خود ہی
लॉन्च वालों से राब्ता किया करते हैं। अभी तक तो उधर किसी ने शक्ल नहीं दिखाई। लगता है बलमा हमसे रूठ गए हैं। हो सकता है उस्ताद सुबह तक कोई आ ही जाए। अगर नहीं आया तो कोई तरकीब सोच लेंगे। वो तीनों कैबिन के अर्शे पर आ गए। उस वक्त सूरज गुरूब होने वाला था और उसकी जाती हुई किरणें पानी में मिलकर खूबसूरत मंजर पेश कर रही थी। साहिल पर रोशनियां जगमगाने लगी थी। उन रोशनियों में महानगर बहुत खूबसूरत लग रहा था। पुरसुकून सी आबादी। यहाँ के लोगों के अपने मसाइल थे, अपनी जिंदगी थी। यार उस्ताद, वो साला पुलिस वाला भी अभी आने वाला होगा। साला फोकट में 12,000 लेने का वास्ते। हाँ, उसके आने का वक्त हो गया, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ा और अंधेरा हो जाए। ये अंधेरा भी बड़ा जालिम होता है, बहुत सी चीज़ों को छुपा लेता है, पता ही नहीं चलता किस पर क्या बीत गई। वाह उस्ताद, क्या डायलॉग मारेला है तूने। वो साला खाजा अहमद अब्बास तेरे डायलॉग सुनेगा ना तो तेरे को मान लेगा। पर उस्ताद, अपन का खोपड़ी में तेरा बात नहीं आया। क्या बोलता रहे तू? कुछ नहीं। दावर ने उसे टाल दिया। उसकी निगाहें तो साहिल पर लगी थी। अंधेरा अब अचानक ही ज्यादा शदीद हो गया था। सूरज के गुरूब होते तारीकी जैसे पेंडोरा के बॉक्स में से रखी हुई बलाओं की तरह निकल आई थी। जरा दूरबीन तो देना। अब्दुल ने दूरबीन दावर को पकड़ा दी। दावर ने दूरबीन आंखों से लगा ली। वो पुलिस वाला आ रहा है, अभी किनारे से कुछ दूर है। उसने अपनी वर्दी शर्दी उतार दी है ताकि कोई उसे पहचान ना सके, लेकिन अपनी निगाहें भी आफत है। वो साला फोकट में मान लेने के वास्ते आ गया। अपन की तो खोपड़ी काम नहीं करती। तूने कुछ सोचा उस्ताद? अब्दुल ने घबरा कर कहा। गोपी, मैं तुमसे एक शर्त लगाना चाहता हूँ, बोलो तैयार हो? दावर ने कहा। कैसी शर्त? गोली इस तरह चलनी चाहिए कि दोनों आंखों के बीच में लगे और पता ही ना चले कि गोली किस तरफ से चलाई गई है, और ये कमाल सिर्फ तुम ही दिखा सकते हो। ये काम तो हो जाएगा। गोली ठक से दोनों आंखों के बीच में लगेगी, लेकिन ये कैसे हो सकता है कि पता ही ना चले? ये इस तरह होगा कि हमारी लॉन्च के बाद चौथी लॉन्च में इस वक्त कोई नहीं है, मैंने देख लिया। तुम राइफल लेकर आहिस्ता से पानी में उतर जाना और तैरते हुए चौथी लॉन्च के पिछले हिस्से में पहुंच जाना। वहां से लॉन्च में जंप लगाना और वहीं से निशाना लेकर वापस आ जाना। राइफल की परवाह मत करना, उसे उधर ही डाल देना, लेकिन इस काम में थोड़ी होशियारी दिखानी होगी। ये तो कोई बात नहीं उस्ताद, समझो कि काम हो गया, किसी को पता नहीं चलेगा। गोपी मुस्कुरा दिया। और वो चौथी लॉन्च वाला खाली पीली फंस जाएगा। अब्दुल ने कहा। उनका क्या होगा? हमें उन लोगों से क्या लेना देना, अपने काम से काम रखो। सुना नहीं तुमने, मोहब्बत और जंग में सब कुछ चलता है, तो ये हम लोगों की जंग है, इसमें सब चलेगा। गोपी इतनी देर में कैबिन से वो दूर मार राइफल उठा लाया जिस पर वो भरोसा करता था। उसने उन लोगों की तरफ देखकर 2 उंगलियों से वी का निशान बनाया और राइफल वाले हाथ को सर से बुलंद करके पानी में छलांग लगा दी। उसके कूदने से छपाका सा हुआ, लेकिन ये इतनी बुलंद आवाज नहीं थी कि किसी और को मुतवज्जो कर सकती। दावर ने अब्दुल और कालू को हिदायत की कि वो दोनों लॉन्च के अर्शे की दीवार से टेक लगाकर इस तरह खड़े हो जाएं जैसे इधर उधर की बातें कर रहे हों, जबकि उसने दूरबीन एक बार फिर अपनी आंखों से लगा ली। उस दूरबीन में पुलिस ऑफिसर साहिल की तरफ आता हुआ दिखाई दे गया। अब वो बहुत करीब आ गया था। दावर ने उसकी चाल में तरंग सी महसूस की थी, लेकिन इस पुलिस वाले को क्या मालूम था कि मौत ने उसे साहिल पर पहुंचने ना देने की कसम खा रखी है। वो इंसानी तसव्वुर से भी ज्यादा रफ्तार के साथ अपने हदफ पर झपटती है और उसे अपने जंगल में लेकर उड़ जाती है। दावर के अंदाजे के मुताबिक साहिल से उसका फासला 200 गज से भी कम रह गया था। दिन की रोशनी में निशाना लेने के लिए यह फासला कुछ भी ना था, लेकिन अंधेरे में निशाना लेना किसी के लिए भी बहुत मुश्किल साबित होता। उसे गोपी की कारगुजारी के बारे में इल्म नहीं था। अब्दुल भी गोपी और कालू को लेकर आया था और दावर को यह मालूम था कि अब्दुल लाख लाओबाली सही, लेकिन उसका इंतखाब गजब का हुआ करता है। उसने आदमियों को पहचानने में कभी गलती नहीं की। पुलिस वाला कुछ और करीब आ गया। बराबर की किसी लॉन्च से किसी लड़की और मर्द का मिला जुला कहकहा बुलंद हुआ और उसी वक्त धमाके की आवाज़ फिजा में गूंज उठी। गोपी अपने निशाने का सच्चा निकला। उसकी चलाई हुई गोली पुलिस वाले की दोनों आंखों के दरमियान लगी थी और वो एक करिया चीख के साथ लट्टू की तरह घूमता हुआ एक तरफ उलट गया। उसके गिरते ही पहले तो सन्नाटा छाया रहा, फिर बहुत से लोग ना जाने कहाँ से निकलकर उस तरफ दौड़ पड़े। दावर के कहने के मुताबिक अब्दुल और कालू ने पीछे मुड़ के ही नहीं देखा, बल्कि वो भी दूसरी लांचों वालों की तरह अपनी लांच के अगले हिस्से में आए और हाथ हिला हिलाकर शोर करने लगे। दावर भी दूरबीन रखकर उनमें शामिल हो गया। चंद ही लम्हों बाद वो लांच किसी के वजन के हिलकोरा खा गई, जिसका मतलब था कि गोपी वापस आ गया है, लेकिन उन लोगों ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। गोपी उनके पास आने की बजाय सीधा कैबिन में चला गया। कुछ देर बाद वो आए तो उसने अपने गीले कपड़े उतारकर दूसरे कपड़े पहन लिए थे। वो भी उन लोगों के करीब आकर खड़ा हो गया। दावर ने जेब से 100 का एक नोट निकाला और उसके हाथ पर रख दिया। तुम्हारा इनाम।
دل خوش کر دیا. کیا مارا ہے سالے کو. گوپی نے مسکراتے ہوئے نوٹ اپنی جیب میں رکھ لیا. اب ان لوگوں کی پوری توجہ ساحل کی طرف لگی ہوئی تھی جہاں ہلچل مچی تھی. بہت سے پولیس والے بھی دکھائی دے رہے تھے. ایمبولینس بھی تھی. گویا اس پولیس والے کی لاش کو لے جانے کا بندوبست کیا جا رہا تھا. بہت سے لوگ ادھر سے ادھر بولائے پھر رہے تھے. ان لوگوں کی طرح دوسرے لوگ بھی اپنی لانچ پر کھڑے ہو کر اس تماشے کو دیکھنے میں مصروف تھے. لوگوں کو یہ معلوم ہو گیا تھا کہ ساحل پر جس کا قتل ہوا ہے وہ پولیس کا ایک اعلیٰ افسر تھا. استاد، وہ 12,000 والا تو ہو گیا خلاص. اب اس کے رشتہ دار لانچ کی تلاشی کے واسطے آئیں گے. ہاں، میں بھی یہی سوچ رہا ہوں. اور اگر اس بار تلاشی لی گئی تو ہمارا راز کھل جائے گا. سوچو استاد، کچھ سوچو. اپن تو عقل سے ایک دم پیدل ہو گیا ہے. دارو اپن کا باڈی میں پیٹرول کا مافک کام کرتا ہے کیا؟ اپن کا تو انجن اس وقت ڈیڈ پڑے لا ہے، ایک دم ڈیڈ. بس سالا پینے پلانے کی بات نہیں کرنے کا. اپن کو اس سمے ہوشیار رہنے کا ہے کیا؟ ویسے اپن کا مغز میں ایک زوردار آئیڈیا آگے لائے. وہ کیا استاد؟ یہ اپن ابھی نہیں بتائے گا. ابھی اپن کے دیکھنے کو مانگتا ہے کہ یہ سالا پولیس کا لوگ کیا کرتا ہے. اگر وہ لوگ اپن کا لانچ کا تلاشی کے واسطے آیا تو وہ آئیڈیا چلیں گا، نہیں تو نہیں چلیں گا. پولیس والوں نے سرچ لائٹس روشن کر دی. پورا ہی ساحل ان روشنیوں سے جگمگ جگمگ کرنے لگا. اس روشنی میں پولیس نے تلاشی کا کام شروع کر دیا. ان لوگوں کے خدشے درست ثابت ہوئے تھے. پولیس کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ گولی کسی لانچ سے ہی چلائی گئی تھی، اس لیے انہوں نے تلاشی کے عمل میں دیر نہیں لگائی. گوپی، تو نے رائفل کہاں پھینکی تھی؟ داور نے پوچھا. میں نے اسے لانچ پر ڈال دیا تھا. کوئی غلطی ہو گئی کیا؟ نہیں، ابھی اپن کچھ نہیں بول سکتا. جب ایسا کوئی لفڑا آتا ہے اور اپن کے مغز میں کوئی بات نہیں آتا نا تو اپن وہ سالا لفڑا قسمت پر چھوڑ دیتا ہے. اور یہ اپن کا تجربہ ہے کہ قسمت نے اپن کا ساتھ ضرور دیا ہے. اس ٹائم بھی کچھ ایسا ہی بات ہے. داور نے اتنا ہی کہا تھا کہ تقدیر نے اس کا ساتھ دے دیا. چوتھی لانچ سے وہ رائفل برآمد ہو گئی. وہ لوگ چوتھی لانچ کو دیکھ تو نہیں سکتے تھے، لیکن برپا ہونے والے شور اور مختلف آوازوں نے انہیں یہ بتا دیا تھا کہ پولیس نے نہ صرف وہ رائفل برآمد کر لی ہے جس سے پولیس افسر کو گولی ماری گئی تھی، بلکہ اس لانچ سے 2 آدمی بھی پکڑے گئے ہیں. اور اب ان چیختے چلاتے ہوئے آدمیوں کو بھی زبردستی لانچ سے اتار کر ساحل پر لے جایا جا رہا تھا. اس لانچ پر تو اس وقت کوئی بھی نہیں تھا. گوپی نے کہا. لگتا ہے لانچ والا بھی آئے گیا ہے. چلو، ہو گیا سالے کا دھڑک تک تھا. کیا بولا تھا اپن نے؟ یہ جو قسمت ہے نا اپن کا، زوردار ہے. کھیل ختم ہو گیا تھا. چوتھی لانچ سے 2 آدمی پکڑ لیے گئے تھے اور پولیس انہیں اپنے ساتھ لے گئی تھی. افسر کی لاش بھی اٹھوا لی گئی تھی. ساحل پر روشن سرچ لائٹس بجھا دی گئی. ایک بار پھر اندھیرا چھا گیا اور پھر سناٹا پھیلتا چلا گیا. اس حادثے سے پہلے مختلف لانچوں سے لوگوں کے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں، لیکن اب ہر طرف خاموشی تھی. اپنی اپنی لانچ کے عرصے پر کھڑے لوگ بھی اپنے اپنے کیبنوں میں گھس گئے تھے. وہ تینوں بھی کیبن میں آ گئے. ابھی کیا کرنے کا استاد؟ اپن کا تو سالا کھوپڑی گھوم گیا ہے. تم سالا کسی مینٹل ہاسپٹل میں چلے جاؤ. سالا بات بات پر تم اپن کا مغز خراب کرتا ہے. داور نے غصے میں عبدل کو کہا. چلنے کا تیاری کرو. اپن کو ادھر کسی ہوٹل میں کمرہ لینے کا ہے. کیا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے استاد؟ اس لانچ پر اسلحہ ہے. اسلحہ چھوڑ کر ہم کہاں جائیں گے؟ کالو نے جلدی سے کہا. ادھر سالا اب کوئی نہیں آئے گا. ادھر کا سارا فورس اپنا افسر کے چکر میں پڑ گیا ہے. وہ سالا چوتھا لانچ والا پھنس گیا ہے. اب پولیس کا سالا کیا کام ہے ادھر؟ وہ فیصلہ کرنے کے بعد لانچ سے اتر آئے. اس وقت سناٹا اور شدید ہو گیا تھا. بیشتر لانچ والوں نے روشنیاں بجھا دی تھیں. ساحل پر آنے جانے والے بھی اب غائب ہو چکے تھے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی تھی کہ پولیس افسر کے حادثے کے بعد لوگ اس طرف آتے ہوئے ڈر رہے ہوں گے، کیونکہ حادثہ ابھی تازہ تھا. وہ لوگ تنگ سڑکوں اور بدبودار گلیوں سے گزرتے ہوئے آگے بڑھتے رہے. داور سب سے آگے تھا. اس کے پیچھے عبدل اور پھر گوپی اور کالو باتیں کرتے چلے آ رہے تھے. اچانک ہی داور کو یہ احساس ہوا جیسے کوئی چیخا ہو. یہ آواز اگرچہ بہت مدھم تھی، لیکن اس کے حساس کانوں نے نہ صرف یہ بتا دیا تھا کہ چیخنے والی کوئی لڑکی ہے، بلکہ سمت کی نشاندہی بھی کر دی تھی. یہ آواز پتھر کے بنے ہوئے ایک ایسے مکان سے نکل رہی تھی جو ان کے سامنے ہی تھا. مکان کے دروازے پر ایک چھوٹی سی گاڑی بھی کھڑی تھی. دروازہ کھلا تھا جس میں سے روشنی کی لکیر باہر نکل کر برآمدے میں پڑ رہی تھی. وہ چیخنے والی اسی مکان میں تھی. اس بار اس کے ساتھیوں نے بھی وہ چیخ سن لی تھی، اس لیے سبھی رک گئے. تم لوگ ادھر دیکھو. ادھر سے ہلنے کا نہیں. اپن جا کر دیکھتا ہے کہ وہ چھوکری کائے کو بم مارتا ہے. چھوڑو استاد، کائے کو پڑا ہے لفڑے میں ٹنگڑی اڑانے کا. اپن کو کیا؟ اپن اس چھوکری کا ٹھیکہ تھوڑی لیا ہے. سالی کو کھڈے میں ڈالو. تم سالا اپنا چونچ بند رکھو. ہر سمے ہجڑے کا مافک بات کرتا ہے. تم جانتا ہے نا اپن سالا آج تک کسی چھوکری کا چیخ پر کان بند نہیں کیا، پر تم لوگ کو ادھر ہی رہنے کا ہے کیا؟ وہ تینوں ایک طرف اندھیرے میں جا کر کھڑے ہو گئے اور داور محتاط قدموں پر چلتا ہوا مکان کے دروازے پر آ گیا.